मरना उतना मुश्किल ना था जितना जीना। अरे तब एक आकाशी की मुसीबत, जहां काफी के पानी बंद हो, अरब की गर्मी हो, गया वो गया रेगिस्तान हो और वहां तीन दिन की भूख प्यास और उसमें आफ्ताब के चलने के साथ आकाश का तूफान सैलाबी रफ्तार से आगे बढ़ो, वो तो कभी मुमकिन है कि निजा किससे आपने सुना हो कि अजीजों ने जाने चाह और असाब ने सर कदमों पर रख लिए हूं। मुमकिन है ऐसे मराठी में से किसी ने नजम कर दिया हो, मेरी नजर मराठी पर ज्यादा नहीं है, मगर मैंने रिवायत में नहीं देखा है, कई तारीख में नहीं देखा है कि अजीजों ने जाना चाहा हो और असाब ने कदमों पर सर रख दिए हो। मेरी नजर में मेरा जमीर भी नहीं कबूल करता, करबला के इकदाम तकल्लुफात के मारे हो रहे हैं। मैं चूज करता हूँ कि ये निजाम मौला ने बशारे इमामत कायम किया था, गोया हुकूमत अजीज रोके गए थे। देखो जब तक असाब में से एक भी है खबरदार तुम में से कोई मैदान में न जाए, और मैंने जो जिस चीज को किया था आकाशी के सैलाबी रफ्तार से अटैक आगे बढ़ तो गोया मौला ये फरमा रहे हैं पुकार से कि हे अली अकबर तुम्हें क्या हक है कौशल पर जाकर प्यास बुझा लो, मेरा हबीब भी अच्छा है। और इसीलिए करबला का देहात अमल रसूल से मुख्तलिफ हो गया। अमीर मोमिनीन ने सलाह किए नबी मजारा में कि रसूल का अमल ये था कि मैदान जंग में अजीजों को आगे रखते थे, सहाबा को पीछे रखते थे। करबला का मैदान वो पहला मौका है जिसमें असहाब आगे रखे गए, अजीज पीछे रखे गए, तो क्या मुझे रसूल का अमल मालूम है? और जिनके घर की बात थी माजल्ला इमाम हुसैन साहब को मालूम नहीं था, मगर रसूल के साथ के जिहादों में करबला में पास था, रसूल के जिहादों में मालूम था कि कुछ शहीद होंगे कुछ बच जाएंगे। तो वहां अगर असहाब आगे रखे जाके तो इसका मतलब यह था कि गैरों को कटवाना है अपनों को बचाना है। करबला में ये जब तय हो गया ये बचना जाना तो सबको इम्कान के हयात तो शबे आशूर के खुतबे से खत्म किए जा चुके थे, अब ये डर पा गया कि नहीं सब एक ही मंदिर की तरफ जाएंगे। अब सूरत वाकया यही है जिसको अब इन लम्हों में खर्च कर रहा हूं कि जो पहले चला गया उसकी मसाफत मुसीबत मुख्तसर हो गई और जो देर तक रहा उसको शिद्दत वक्त का मुकाबला ज्यादा करना होगा।
کی ضیافت ہو سکے. اس لیے مولا کا پیش نظر ہی ہے کہ جب پانی پلا نہیں سکتے تو پیاسا بھی تو ہے. لہذا ابھی آیا ہے تو ابھی جائے. لیکن عزیز آخر کے لیے خاص الخاص اثر لوگوں تک کبھی میں نے اظہار زور تک موجود ہے. ابو سما میں تاریخی زور تک موجود ہیں. شہید ابن عبداللہ نبی زور تک موجود ہے. اور جب تک اثر میں سے ایک بھی ہے تب تک عزیز پورے ہے. جب عزیزوں کی باری آئے تو دور کے عزیز پہلے چلے گئے. اولاد یقین پہلے چلے گئے. اولاد جعفر پہلے چلے گئے. عباس کے اون بھائی پہلے چلے گئے. جب اور کوئی بھائی رہی نہ جائے مجبور ہے نبی بدلے. ارے آج وہ حالت نہیں کرنا. وہ ان شاء اللہ آج محرم اور کوریل جوان علی اکبر روایت مشہور کے مطابق وہ عباس کے بھی بات. اور یاد رکھیے کہ معیار صبر یہی ہے. وہ غلط تصور ہے کہ میں نے ارے صبر یہ کہ روز نہیں. میری ارے صبر یہ نہیں ہے کہ امام سو کہیں مرسیا کہیں نوا پڑے. یہ میرے ارے صبر لوگ سمجھتے ہیں امام کی شان سے میرے نزدیک میری ارے صبر یہ نہیں ہے. میرا ارے صبر یہ ہے کہ دیکھو جو قاسم کی لاش لا رکھا وہ علی اکبر کو جانے سے روکتا ورنہ جو غم کا اثر ہے وہ تو ہو ہی گا. غم کا اثر ہونا میرے یار سب کے خلاف نہیں ہے. کارنامے میں کمزوری پیدا ہونا یہ معیار صبر کے خلاف ہے. سوال بلا شبہ بتا دیے باب مسائل. آج آپ کو معلوم ہے کہ شہزاد ہے علی ہمارے اگر ساتھی ہوئے اس کے لحاظ آج اس شہزادے کا حال تو بے شک علی اکبر کا اثر امام پر جو ہوا ہے یقینا کسی غم کا نہیں ہوا. تو میں نے کہا کہ میرے یار صبر یہ نہیں کہ اثرات غم مرتب نہ بخود آئے. اثرات غم تقریر کی طور پر بڑے مرتب ہیں اور یہ اثرات غم نہیں ہے. یہ وہ شہید کا تعارف ہے. ابھی ابن مظاہر جب گوئے تھے گے تو تاریخ میں ہے کہ بامل انکسار ہو علی وجیل ہوتا ہے مولا کے تیرے پر شکستگی کیا ہے نمودار ہو گئے. اب ہم سمجھے کہ حبیب جو تھے